अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ मिर्ज़ा उस्मान बेग। जैसे कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि हम लोग नवंबर के माह में इकबाल सीरीज़ स्टार्ट करेंगे। उसमें हम लोग इल्लामा इकबाल के हवाले से उनकी फ़ैमिली में कितने मेंबरान हैं, लाहौर में किन लोगों की तदफ़ीन हुई है, उनके दोस्त अहबाब कौन से थे। यकीनन हम लोग तमाम लोगों को तो कवर नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी हद्दुल इम्कान जितनी भी ज़्यादा से ज़्यादा शख्सियात हम लोग कवर करने की कोशिश करेंगे, वो उनको आपको मालूमात फ़राहम करेंगे। तो इस वक़्त ये जो पीछे आप आखिरी आरामगाह आप देख रहे हैं, ये इल्लामा इकबाल के फ़र्ज़ेंद जस्टिस जावेद इकबाल की आखिरी आरामगाह पर हम लोग मौजूद हैं। मेरे साथ मौजूद हैं इल्लामा इकबाल स्टैम्प सोसाइटी के चेयरमैन। ये सोसाइटी इस वक्त पूरी दुनिया में सबसे बड़ी जो इलामा के हवाले से स्टैम्प कलेक्शन है, वो मियाँ साजिद के पास है। तो हम लोग बात करते हैं मियाँ साजिद से। मियाँ साजिद माहिर इकबालियात भी हैं और पीएचडी स्कॉलर भी हैं। मुख्तलिफ तकरीबात में आप इनको अक्सर देखते रहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मियाँ साहब। जी, वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती वक्त में से टाइम निकाला। जी, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने एक मुनफ़रिद सीरीज़ जो है इकबाल के हवाले से शुरू की है, कि जिसमें इकबालियत से जुड़ी उन शख्सियात और उन गोशों को जो है, वो सोशल मीडिया पे हाइलाइट किया जाए, जिनके मुतालिक बहुत कम लोगों को जानकारी है। मेरा मेन मकसद यही था, मैं अक्सर जो अपनी वीडियो में भी ज़िक्र करता हूँ, हमारा मकसद आखिरी आराम का दिखाना नहीं है, या कोई भी ये तो चलें पत्थर की है, और ये बात मैं अक्सर करता हूँ कि कब्र चाहे मिट्टी की हो या पत्थर की हो, तो अंदर के मामला तो अल्लाह ताला की ज़ात बेहतर जानती है। तो हमारा मकसद मेन जो है, जो हमारी पर्सनैलिटीज़ हैं, हमारे हीरोज़ हैं, जिनको हम भूल चुके हैं, चाहे वो किसी भी शोबे से उनका ताल्लुक है। तो क्योंकि ये इकबाल सीरीज़ के हवाले से हम लोग बात करें, तो इसमें हम लोग ज़्यादा ज़िक्र इकबाल के हवाले से करेंगे। तो मैं चाहूँगा मियाँ साहब, हमें आप थोड़ा-सा जस्टिस जावेद इकबाल के बारे में बताएँ, उनकी शख्सियत के बारे में बताएँ, उनकी कौन-सी तसानीफ़ थी, जो उन्होंने ख़ास तौर पे इकबाल के हवाले से की, या उनके जो अफ़कार था इकबाल के, वो कोई भी है जो खुदी है या कोई भी, उसमें आपने इल्लामा इकबाल जैसे जावेद इकबाल को कैसा पाया? क्योंकि आपकी उनके साथ मुलाकातें भी रही हैं बेशुमार। तो मैं चाहूँगा आप वो तमाम बातें हम मेरे देखने वाले व्यूअर्स के साथ शेयर करें। जी, जस्टिस जावेद के बारे में तो मैं आगाज़ जो है वो यहाँ से करूँगा कि जावेद साहब जो है वो अपना अल्लामा इकबाल की बेगम सरदार बेगम के वतन से 5 अक्टूबर 1924 को सियालकोट में पैदा हुए थे। और जब अल्लामा को पता लगा कि उनकी जो बेगम हैं कि वो जब उम्मीद से हैं, तो अल्लामा इकबाल हज़रत मुजद्दिद अली सानी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर सरहिंद तशरीफ़ लेके गए। और अल्लामा इकबाल ने वहाँ पे दुआ मांगी कि अल्लाह ताला अगर मुझे बेटा अता करेगा, तो मैं उसके साथ आपके मज़ार पर दोबारा तशरीफ़ लाऊंगा। तो जब जावेद इकबाल पैदा हुए और जब इनकी उम्र तकरीबन 9.5 बरस की हुई, तो अल्लामा इकबाल, अली बख्श और जावेद इकबाल के हमरा जो है वो दोबारा सरहिंद तशरीफ़ लेके गए। और वहाँ पे उन्होंने मुजद्दिद अली सानी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर जो एक मन्नत मानी थी, उसको जो उन्होंने पूरा किया। और वहाँ पे फिर एक दुआ की कि अल्लाह ताला मेरे इस बेटे को लंबी उम्र अता करे। और अल्लामा इकबाल की ये दुआ भी कबूल हुई। और ईसवी कैलेंडर के हिसाब से जस्टिस जावेद इकबाल ने 91 साल उम्र पाई। दूसरी बात आपने जो की है कि जावेद इकबाल की तसनीफ़ के हवाले से, वो मैं बताता चलूँ कि अल्लामा इकबाल पर अब तक जितनी भी सवानियाँ लिखी गई हैं या सवाने उमरियाँ लिखी गई हैं, उनमें जो सबसे मुस्तनद किताब है वो ज़िंदा रूद है। वो डॉक्टर जावेद इकबाल ने लिखी, और इस किताब को मुकम्मल करने में उनको कई साल लगे। और डॉक्टर साहब ने बड़े मुस्तनद तारीख़ी हवालाजात और हक़ाइक़ बयान किए उसमें। और वो एक अच्छे मुहक्किक के तौर पर और बेटा होने का फ़र्ज़ जो है वो उन्होंने अदा किया। और इसके अलावा डॉक्टर साहब की इकबाल के खुतबात के ऊपर किताबें मौजूद हैं। अल्लामा इकबाल के मुख्तलिफ जो तसव्वुरात और अपना जो इकबाल के फ़लसफ़ा है उसके ऊपर किताबें मौजूद हैं। डॉक्टर साहब ने ड्रामे भी लिखे हैं। तो गो आप ये कह सकते हैं कि डॉक्टर साहब ने अपने वालिद की फ़िक्र के ऊपर और उसको फ़रोग़ देने के लिए बड़ा अहम किरदार अदा किया। डॉक्टर साहब ने ये किरदार जो है ना सिर्फ़ कौमी सतह पर अदा किया, बल्कि उन्होंने बैनुल-अक़वामी सतह पर भी इस किरदार को जो है वो बख़ूबी निभाया। ठीक, वो जैसे जावेद इकबाल के हवाले से काफ़ी हमें कुतुब भी मिलती हैं। इल्लामा इकबाल की भी शायद एक किताब है, वो ज़ाहिर बात है रोशनी तो आप ही डालेंगे, जावेद नामा है। फिर उसके अलावा हमें जो बिल्डिंग है, जो इकबाल म्यूज़ियम के नाम से लाहौर में मशहूर है, लेकिन उसका जो सही नाम है वो वो जावेद मंज़िल ही है। तो उस हवाले से भी कुछ थोड़ा-सा नाज़रीन को बताइए। जावेद नामा के मुतालिक मैं बयान करता चलूँ कि जावेद नामा के मुतालिक इकबाल ने खुद कहा था कि इस किताब ने मुझे निचोड़ के रख दिया। तो अगर आप देखें तो अल्लामा इकबाल की जितनी भी तसानीफ़ हैं, उसमें शायरी में जावेद नामा और नसर में
دا ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ ان اسلام، یہ دو کتابیں اقبال کے فلسفے کا عروج ہے. تو جاوید نامہ گو کہ جاوید کے نام پر ہے، لیکن وہ جو پیغام ہے وہ اقبال نے اپنی نوجوان نسل کو دیا ہے. جاوید ایک استعارے اور تشبیہ کے طور پر جو ہے وہ اقبال نے استعمال کیا، لیکن اصل میں پیغام وہ نوجوان نسل کے لیے تھا. دوسری بات آپ نے جاوید منزل کے حوالے سے کی، تو وہ میں بتاتا چلوں کہ علامہ اقبال اپنی بیگم کو جو جاوید اقبال کی والدہ تھی سردار بیگم کو جو جمع پونجی کے لیے جو اپنا پیسے دیتے تھے، اس کے علاوہ جو سردار بیگم کے پاس زیورات تھے، ان سب کو بیچ کر سردار بیگم نے اس جگہ پہ ایک زمین خریدی، جس کی بعد میں انہوں نے اپنا گھر کی تعمیر کروائی، اور وہ جو کوٹھی تھی وہ پھر ایک تعمیر ہوئی. علامہ اقبال نے اپنی بیگم کو یہ کہا کہ جی اس کو آپ جاوید کے نام حبا کر دیں، اور انہوں نے پھر وہ جاوید کے نام کی، اور اس کے بعد سے اس گھر کا نام جو ہے وہ جاوید منزل ہو گیا. اچھا، اس کے کتب میں مختلف ہمیں ملتا ہے کہ شاید علامہ صاحب اس میں جاوید صاحب کو رینٹ بھی ادا کرتے رہے، وہ اس طرح کے کرایہ جات کے معاملات بھی اور کئی چیزیں بھی ہمیں کتب میں ملتی ہیں. تو اس سے بھی ذرا آج میں چاہتا ہوں پردہ اٹھائیں. ہاں، وہ ایسا ہے کہ یہ جو خانوادہ تھا یہ 20 مئی 1935 کو میکلوڈ روڈ والے گھر سے جو ہے وہ ادھر منتقل ہوا تھا. یہ موجودہ جو علامہ اقبال میوزیم ہے، جس کو آپ جاوید منزل کہتے ہیں، جب وہ وہاں پہ منتقل ہوا تو وہاں پر، کیونکہ وہ 20 مئی کو منتقل ہوا تھا، اور علامہ اقبال ہر ماہ کی 20 تاریخ کو جاوید کے اکاؤنٹ میں ایک رقم رکھ دیا کرتے تھے کہ وہ 3 کمرے جو اقبال کے زیر استعمال رہے تھے، ان کی اپنا جو کرایہ تھا وہ ہر ماہ کی 20 تاریخ کو باقاعدگی سے جو ہے وہ جاوید کے اکاؤنٹ میں منتقل ہو جاتا تھا. اور یہاں سے دیکھیں کہ جب علامہ اقبال 21 اپریل 1938 کو وفات پاتے ہیں، تو علامہ کے سر پر ایک دن کا بھی کرایہ نہیں ہے. تو اب یقیناً ہم نے تصانیف کی بھی بات کر لی، تو میں چاہوں گا آپ ان کی اہلیہ کے بارے میں یا ان کی اولاد کے بارے میں کچھ تھوڑا سا ناظرین کو بتائیں. جسٹس جاوید اقبال کی جو شادی تھی وہ ناصرہ اقبال سے ہوئی، اور ناصرہ اقبال جو تھی وہ خود بھی ہائی کورٹ کی جسٹس تھی. اور جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید اقبال، اور جاوید اقبال کی جو اولاد ہے وہ 2 بیٹے ہیں، منیب اقبال اور ولید اقبال، اور جو کہ خود بھی والدین کی طرح اور اپنے دادے کی طرح وکالت کے پیشے سے جڑے ہوئے ہیں. میں میاں صاحب، میں آپ کی ویڈیوز وغیرہ بھی دیکھتا رہتا ہوں سوشل میڈیا پہ، تصاویر بھی، آپ کا اپنا بھی اس خانوادے کے ساتھ بڑا تعلق رہا ہے، اور خاص طور پہ جسٹس جاوید اقبال کے ساتھ بھی آپ کا ایک بڑا قریبی تعلق رہا ہے. تو میں چاہوں گا آپ ان کی شخصیت کے حوالے سے، یا آپ نے ان کو کیسا پایا؟ دیکھیں، میں ایک بات تو برملا اس کا اظہار کرتا ہوں کہ علامہ اقبال اگر کسی فکر کا نام ہے تو جاوید اقبال اس کے بہترین شاعر تھے. دوسرا یہ ہے کہ جسٹس ریٹائرڈ اپنا جاوید اقبال صاحب کے ساتھ میرے تعلقات جو ہے ان کی زندگی کے آخری 2.5-3 سالوں میں بہت زیادہ تھے. ان کے گھر بھی میں ان سے ملاقات کے لیے گیا، اور مجھے وہ وقت یاد ہے کہ جب میں پہلی دفعہ ڈاکٹر صاحب سے ان کے گھر میں ملاقات کی، تو میں اپنے ساتھ اپنی ایک کلیکشن لے کے گیا تھا جو کہ ڈاک ٹکٹوں پہ مشتمل تھی. تو ڈاکٹر صاحب نے اس کو بڑے جو ہے نا وہ شوق سے اور دلچسپی سے اس کو دیکھا، اور ڈاکٹر صاحب نے ایک جملہ کہا جو مجھے آج بھی یاد ہے، اور اکثر میں اس کو مختلف جگہوں پہ کوٹ بھی کرتا ہوں، کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ بیٹے، میرا اقبالیات کا 60 سال کا تجربہ ہے، لیکن جو ٹچ آپ نے اقبالیات کو دیا اس کی طرف تو ہم نے کبھی کسی نے سوچا بھی نہیں. تو مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ علامہ اقبال کی جو انگریزی بیاس تھی، اسٹرے ریفلیکشنز، جو کہ انہوں نے 1910 میں اس میں اپنے کچھ خیالات جو تھے وہ قلم بند کیے تھے، ڈاکٹر جاوید اقبال نے ان کی وفات کے بعد وہ کتاب 1961 میں شائع کروائی تھی اسی نام سے، اور اس کا اردو ترجمہ منتشر خیالات اقبال کے نام سے کیا. اور ڈاکٹر صاحب کی وفات کے بعد ان سے متعلقہ وہ پہلی کتاب تھی جو شائع ہوئی تھی. ٹھیک ٹھیک. آخر میں آپ کوئی بھی ہماری نوجوان نسل کو اقبال کے حوالے سے، یا کوئی بھی فکر کے حوالے سے، یا کوئی بھی آپ اپنا میسیج جو آپ دینا چاہیں. میں اپنا میسج کوئی نہیں دوں گا، میں اقبال کا ہی میسج دوں گا کہ جب ڈاکٹر جاوید اقبال نے علامہ اقبال کو خط لکھا تھا جب وہ گولمیز کانفرنس کے لیے لندن گئے تھے کہ میرے لیے ایک گراموفون لیتے آئیے گا، تو علامہ اقبال گراموفون تو نہ لائے، لیکن انہوں نے وہاں پہ ایک نظم جو تھی وہ لکھی تھی، اور وہ نظم جو ہے انہوں نے پھر وہ جاوید اقبال کے نام لکھ کے ان کو بھجوائی تھی. نظم بالے جبریل میں موجود ہے جاوید کے نام، اور جس کے اشعار ہیں: دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر، خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، سکوت لالا و گل سے کلام پیدا کر، اٹھانا شیشہ گراں فرنگ کے احساں، سفال ہند سے مینا و جام پیدا کر. میں شاخ طاق ہوں، میری غزل ہے میرا ثمر، میرے ثمر سے میں لالا فام پیدا کر. میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ، غریبی میں نام پیدا کر.
جی ناظرین، یقیناً آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ کوئی بھی لاہور میں اقبال کے حوالے کے علاوہ بھی اگر کوئی آپ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں یا کوئی انفارمیشن آپ کے پاس موجود ہے تو ہمارے ساتھ کمنٹ سیکشن میں لازمی شیئر کیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔